न्यूज़ टुडे इंडिया में आपका स्वागत है। मैं फैज़ान अशरफ। इस वक्त हम मौजूद हैं इस्लामपुर सब डिवीज़न के धनतोला बाज़ार में, जहां पे आइंदा कल एक बहुत ही बड़ा या कहें एक अजीमुशान पयाम इंसानियत कॉन्फ्रेंस का इनेकाद होने जा रहा है, जिससे कि हमें जानकारी मिली है कि धनतोला बाज़ार जो नेशनल हाईवे उसके करीब में कल पयाम इंसानियत कॉन्फ्रेंस का एक शानदार आयोजन होने वाला है। उस कॉन्फ्रेंस की तैयारियों को लेकर इस वक्त हम मौजूद हैं, बिल्कुल कॉन्फ्रेंस जिस जगह पे होने जा रहा है वहाँ पे, और ख़ास तौर पर इस कॉन्फ्रेंस की क्या अहमियत है और इसकी कैसी तैयारियां चल रही है। इस कॉन्फ्रेंस के जो ज़िम्मेदार हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन आप दर्शकों को हम बता दें कि इस वक्त जो धनतोला बाज़ार में कल जो पयाम इंसानियत कॉन्फ्रेंस का इनेकाद होने जा रहा है, उसमें अलग अलग धर्म के लोग, यानी हम ये कहें कि मुख्तलिफ धर्म गुरु यहाँ पे उपस्थित होने वाले हैं और इंसानियत का जो पैगाम है पूरे मानवता को वो देना चाहेंगे। तो इस प्रोग्राम का जो आयोजन है उसमें किस तरह की तैयारी हम यहाँ के लोगों से जानने की कोशिश करें। ख़ास करके इस प्रोग्राम के जो सरपरस्त हैं, या कहें कि अल अंसार ट्रस्ट के जो सरपरस्त हैं मुफ्ती अब्दुल हमीद साहब, वो हमारे साथ मौजूद हैं। मुफ्ती साहब, बताइए कि इस तरह का जो प्रोग्राम एक तरह से कहें आप लोगों के ट्रस्ट जो अल अंसार ट्रस्ट है उसके ज़रिए किया जा रहा है, क्या मकसद है और किस तरह के मेहमान यहाँ आएंगे, ज़रा तफसील से अगर जी मैं बता दूं। शुक्रिया आपका, आपने मुझे मौका दिया। बात यह है कि आज से तकरीबन 1 सवा साल कबल जब लॉकडाउन हुआ तो उस मौके पे काफ़ी परेशानी आई, आप लोगों को मालूम है। तो वहाँ पे हम लोग बैठे और ख़ास तौर पर ये जो हमारे हाफिज़ हबीब साहब हैं, जो इसके सेक्रेटरी हैं, वो हम लोगों को लेके बैठे। तो हम लोग काफ़ी उलमा जमा हुए और वहाँ पे तय किया गया कि एक दूसरे का ताउन करें। उसके बाद फिर बात इस तरह से आगे बढ़ती गई और फिर ये हुआ कि समाज में जितनी भी बुराइयां हैं और जितनी खराबियां हैं और समाज को अमन व अमान को जो चीज़ें नुकसान पहुंचाती हैं, इनको ख़त्म किया जाए। बहरहाल बात बढ़ती गई और उसके बाद फिर ये तय हुआ कि क्यों ना एक कोई तंजीम कायम की जाए कि जिसके तहत यह काम हो। तो फिर काफ़ी सोच विचार के बाद, काफ़ी गौर के बाद अल अंसार के नाम से एक हम लोगों ने तंजीम बनाई। अल्हम्दुलिल्लाह वो रजिस्टर्ड भी हो चुका है और उसके जो अगराज़ व मकासिद हैं, उनमें तो बहुत से अगराज़ व मकासिद हैं, लेकिन एक उसमें मकसद ये भी है कि आपसी भाईचारा, अमन आश्ती, और इसी तरह से हर मज़हब के लोगों को अमन व आश्ती का पैगाम देना कि एक मुल्क में किस तरह से रहा जाए, किस तरह से मुल्क तरक्की करे और किस तरह से मुनाफरत, आपसी दुश्मनी वगैरह चीज़ें ख़त्म हो। ये हमारे मंशूर में दाखिल है, हमारे मकासिद में। तो उन्हीं मकासिद के तहत ये प्रोग्राम हम लोग कर रहे हैं कि आए दिन जो हिंदू मुस्लिम फसादात और इस तरह की जो दूसरी चीज़ें हो रही हैं, हम लोग किसी तरह से इन पर काबू पाएँ। नहीं, मैं जैसे देख रहा हूँ आपका जो ये प्रोग्राम का जो अनुमान है एक तरह से पयाम इंसानियत कॉन्फ्रेंस, तो उस प्रोग्राम का असल मकसद क्या है? हाँ, इस प्रोग्राम का असल मकसद ये है कि हम मजहब से ऊपर उठकर जो जिस मजहब को इख्तियार करे वो उसकी मर्जी है, किसी पर कोई जोर नहीं है, लेकिन एक इंसान होने के नाते, एक आदमी होने के नाते एक दूसरे का क्या हक है कि हम उसके दुख दर्द में शरीक हों, उसकी खुशी और गमी में शरीक हों, और इसी तरह से अगर किसी को मदद की ज़रूरत हो तो उसकी मदद करें। इसी चीज़ को आम करने के लिए हम लोगों ने हर मज़हब के लोगों को दावत दी है और हर मज़हब के रहनुमा को भी बुलाया है, ताकि वो लोग आपस में आकर और सब लोगों को जोड़कर कि किस तरह से अमन व आश्ती के साथ, सलामती के साथ, प्यार मोहब्बत के साथ रहा जाए और हमारा मुल्क तरक्की करे। यही मकसद है इस प्रोग्राम का। जैसे आप बता रहे हैं कि तमाम धर्म मजहब के पेशवा यहाँ आने वाले हैं, तो आप अगर वो बताएं किन किन मजहब के पेशवा यहाँ आएंगे तो जी, मुस्लिम रहनुमा तो हैं ही, उसमें सियासतदान भी हैं। इसी तरह से हिंदू मजहब के रहनुमाओं को भी हम लोगों ने दावत दी है, सिख को भी हमने दावत दी है, ईसाई को भी हमने दावत दी है। इसी तरह से कान की धाम वगैरह बाकायदा मंदिरों में पहुंचकर और मंदिरों के जो पंडित हजरात हैं उन लोगों से हम लोगों ने बात की बाकायदा, जैसे किशन से सिख गुरु है यानी, इसी तरह से कालीबाड़ी, पांजीपड़ा, इस्लामपुर, क्रिश्चन, यानी सारे लोगों को हम लोगों ने दावत दी है और अपने तौर पर हम लोगों ने कोशिश की है। बाकी हमने कितनी कोशिश की है वो तो अल्लाह बेहतर जानता है और हमारी उम्मीद है और अल्लाह से हम दुआ करते हैं कि ये प्रोग्राम कामयाब हो
اور کامیابی کے ساتھ ہم لوگ جو ہے اس ملک کو آگے لے کر چلیں. کل کا جو پروگرام ہے کتنے بجے سے ہے، کتنے بجے سے؟ جی یہ پروگرام 8 بجے سے لے کر 1 بجے تک ہے. 8 بجے صبح سے لے کر 1 بجے دن تک. اور اتوار کا دن اس لیے رکھا ہے کہ عام طور پر آفس وغیرہ میں چھٹی رہتی ہے، لوگوں کو آنے میں آسانی ہوگی، اس لیے دن کا وقت رکھا ہے. چلیے جس سے ناظرین آپ ہمارے ساتھ بات چیت کر رہے تھے الانصار ٹرسٹ کے سرپرست کہیں، ڈائریکٹر کہیں، مفتی عبدالحمید صاحب، ان کا صاف طور پر کہنا ہے کہ یہ پروگرام کا ہمارا مقصد ہے کہ ملک میں امن و امان کس طرح قائم ہو، چاہے وہ کسی بھی مذہب سے ماننے والے ہوں. ہم تمام لوگوں کے ساتھ مل کر آپسی محبت کے ساتھ کیسے اپنی ملک کی ترقی کے بارے میں سوچیں، یہی اس پروگرام کا مقصد ہے. اب دیکھنا اہم یہ ہوگا کہ کل کا جو پروگرام ہے اس میں کس کس مذہب کے پیشوا آتے ہیں، کس کس مذہب کے دھرم گرو یہاں آتے ہیں، اور کیا پیغام ہوتا ہے ان کا. جو مقصد ہے وہ اپنے مقصد پہ کہاں تک کامیاب ہو سکتے ہیں. لیکن ہم آپ کو یہ بتانے کی کوشش کریں گے کہ دراصل الانصار ٹرسٹ پہلا ایسا پروگرام ہے. اس سے پہلے بھی کئی ایسے پروگرام وہ اپنے علاقائی سطح پر کر چکے ہیں جس کو لے کر کافی علاقے میں ان کا ایک الگ مقام ہے. لیکن کل کا جو پروگرام ہے اس میں الگ الگ راجیوں سے بھی جس سے بتایا مفتی صاحب نے وہ آنے والے ہیں. لیکن ہم یہاں کے کچھ جو مقامی لوگ ہیں ان سے بھی جاننے کی کوشش کریں گے. اس وقت مولانا ارشاد عالم رضوی صاحب یہاں موجود ہیں. آپ یہاں مقامی ہیں، اس پروگرام کے تعلق سے یہاں کے لوگوں کی کیا رائے ہے؟ اگر مختصر میں آپ بیان کریں تو زیادہ بہتر ہوگا. بحمدہ تعالیٰ میں مفتی جلال صاحب اور ساتھ میں سرپرست الانصار ٹرسٹ کے جو خاص ہے مفتی عبدالحمید صاحب، ان کا سواگت کرتا ہوں. میں الحمدللہ گجرات ادھر ادھر چاروں طرف رہا، لیکن جب میں یہ آج سے 10-15 دن پہلے سنا تو مجھے ایسا لگا کہ سب لوگ ایک جگہ جمع ہونا ہمارے ایریا میں امپاسبل ہے. کیونکہ یہاں اصل میں کیا ہے کہ راجنیتک لوگوں نے اور کچھ بڑے لوگوں نے دھرموں کو راجنیتک سے جوڑا، اور اس سے پھر خونی کھیل ہر طرف کھیلا جا رہا. ابھی تریپورہ میں ہوا اور بنگلہ دیش میں، تو اس کا اثر جو ہے عوامی زندگی پر اتنا اثر کر گیا ہے. ابھی کل ہی ملکہ ڈنگا جو کہ ایک بریلی گاؤں ہے، اور وہاں بریلی مسجد ہے، رضا مسجد، وہاں پوسٹر دکھا اور لوگ پڑھ رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ پیام انسانیت، یعنی ابھی تک غوث و خواجہ یا اور کسی بزرگ کے نام سے کانفرنس دیکھا گیا، لیکن یہ پیام انسانیت کیا ہے؟ تو اس پر جب چرچا ہوئی تو پتہ یہ چلا کہ کانکی دھام سے بھی کچھ پنڈت لوگ آ رہے ہیں، اور پھر بریلی علماء کو بھی. میں خود بریلی ہوں الحمدللہ، لیکن میں انہیں پہلے تو مبارکباد اس لیے پیش کرنا چاہتا ہوں کہ یہ دور اب چونکہ جہالت کا رہا نہیں، اب اہل علم ہر سماج میں ہے، ہر دھرم میں ہے. اور جہاں انسان کو کمائی کر کے اپنے بال بچوں کو کھلانا پلانا پڑتا ہے، تو یہ بھید بھاؤ کیوں، یہ تعصب پرستی کیوں، یہ فتن و فساد کیوں؟ تو اس مناسبت سے انہوں نے یہ پروگرام رکھا کہ سب کو جوڑا جائے. ہمارا ہندوستان کل بھی سونے کی چڑیا کہلاتا تھا، آج بھی کہلا، اور ہمیشہ ہمارا ملک جو ہے ترقی کے معاملے میں آج دیکھیں گے تو دوسرے ممالک میں سے بہتر ہے. لیکن جہاں ہم ہندوستانی رہتے ہیں وہاں ہم لوگوں کا یہ حال ہے کہ رات کے سناٹے میں ایک ہندو مسلم ایریا سے جانے کو ڈرتا ہے، اور ایک مسلمان ہندو ایریا سے جانے کو ڈرتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو دہشت پھیلا ہوا ہے، اصل میں دہشت کسی سماج نے نہیں، نہ اسلام نے، نہ ہندو دھرم نے، نہ عیسائی نے، نہ گرجا نے، جتنے بھی دھرم ہیں انہوں نے آپس میں بھائی چارہ محبت خلوص کے ساتھ میں ہندوستان میں کاٹا ہے، ہندوستان میں رہے ہیں. اور یہی پیام انسانیت کانفرنس جو ہے جوڑنا چاہتے ہیں لوگوں کو کہ آپ اپنے دھرم کو اپنے طرف رکھیے. انسانیت کا رشتہ سب سے پہلا رشتہ ہے. جب تک انسان انسان نہیں بنے گا تب تک اس کے اندر دھرم بھی نہیں آ سکتا، تب تک اس کے اندر رام یا بھگوان یا خدا بھی نہیں آ سکتا. کیونکہ ہمارے محمد پیغمبر صاحب نے 63 سالہ زندگی میں سب سے پہلے انسانیت کو عام کیا اور انسانیت کا پیغام دیا، تبھی لوگ جڑے. ان کی اچھائیوں کو دیکھ کر کے آج بھی سنہرے اکشروں میں ہر سماج کے لوگ پڑھتے ہیں کہ محمد پیغمبر کی زندگی کتنی سادگی والی زندگی تھی. وہی سادگی والی زندگی دونوں مفتی عبدالحمید صاحب اور مفتی جلال صاحب نے جو ہے پروگرام پیغام انسانیت کے نام سے رکھا ہے. میں جتنے بھی نیوز ٹوڈے انڈیا سے لائیو جڑے ہوئے لوگ ہیں میں ان سے یہ کہنا چاہوں گا، پروگرام کل صبح 8 بجے سے ہے، لیکن آپ اپنے ایریا میں چرچا کیجئے، اس پروگرام کو کامیاب بنائیے، کیونکہ ہم انقلاب لانا چاہتے ہیں.
इस देश को बचाने के लिए, जहां अब्दुल हमीद ब्रिगेडियर ने पाकिस्तानियों का टैंक उड़ाया था, जिस देश को बचाने के लिए महात्मा गांधी ने कुर्बानियां दी थी, वो देश हमारा है और उस देश में सबको बेहतर जीने का अधिकार है। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। मौलाना साहब बहुत अच्छी बातें बता रहे थे कि किस तरीके से चाहे वो किसी भी मज़हब के मानने वाले हों, उनको किस तरह से जोड़कर इस मुल्क की तरक्की और सलामती में को आगे बढ़ाया जाए। तो ये तमाम तरह की बातें तो फरमा रहे थे, लेकिन इससे महत्वपूर्ण बात यह है कि कल जिस तरह के प्रोग्राम की तैयारी है, हम उसके बारे में अगर थोड़ा सा डिस्कस करें, हम वो तस्वीरें एक बार दिखाने की कोशिश करेंगे कि आप हमारे पीछे देख सकते हैं कि पूरा बैनर बिल्कुल लगा हुआ, स्टेज तैयार है। बहुत महत्वपूर्ण अगर बात हम ये कहें कि इस प्रोग्राम को लेकर जिस तरीके से इलाके में लोगों में एक कहें तो चर्चा का विषय बना हुआ है कि आखिर पयामे इंसानियत जिस तरह से फरमा रहे थे मौलाना इरशाद साहब के किस तरीके से लोग इस बात को चर्चा कर रहे हैं, तो हमें भी उसका इंतज़ार रहेगा। तब तक के लिए आप हमसे जुड़े रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया।